चौक एहतजाज के दौरान गिरफ्तार 81 मुल्जिमान को अदालत ने रिहा किया। इस्लामाबाद पुलिस ने अदालत से निकलते ही कई को धर लिया। कई गिरफ्तारी से बचने के लिए जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर ही बैठ गए। पहले पुलिस ने इंसदादे दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद के जज की वार्निंग पर मुल्जिमान को अदालत में पेश किया। फिर अदालत के रिहा करने पर उन्हें बाहर निकलते ही पकड़ भी लिया। इससे पहले मामले से जुड़े एक और केस में अदालत ने गिरफ्तार 38 मुल्जिमान को मुकदमात से रिहा किया था। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने वार्निंग दी थी कि अगर दोबारा गिरफ्तार किया तो पुलिस वालों को हथकड़ी लगवा देंगे। वकील सफाई ने अदालत को बताया था कि पुलिस ने नंबर पूरे करने के लिए मजदूरों को घरों से गिरफ्तार किया था। पीटीआई के कई कारकुनान रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तारी के डर से इस वक्त भी जुडिशल कॉम्प्लेक्स में मौजूद हैं। हम बात करेंगे वहाँ मौजूद जियो न्यूज़ के नुमाइंदे हैदर शिराजी से। हैदर, इस वक्त क्या हो रहा है? पहले बहुत चीखों पुकार हुई, पुलिस क्या इकदाम कर रही है और जिन लोगों को रिहा किया गया वो क्या कर रहे हैं इस वक्त? जी, मैं इस वक्त इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के बाहर मौजूद हूँ। आज जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने पीटीआई के कारकुन और आम शहरी जो कि गिरफ़्तार किए गए थे उनको डिस्चार्ज किया मुकदमात से। उनको डिस्चार्ज करने के बाद 4 से 5 अफराद को रहा होने के बाद यहाँ से अदालत से बाहर निकले कि पुलिस ने उन्हें गिरफ़्तार कर लिया। जिसके बाद यहाँ जो ILF के वकला थे उन्होंने दीगर जो यहाँ पर पेश हुए थे अफराद को पेश किया गया था, उनको वापस अदालत में यहाँ वापस इसकी अदालत की हदूद में वापस ले गए। और अभी पुलिस की बारी नफरी यहाँ पहुँची है जो कि तमाम वर्कर्स को दोबारा गिरफ़्तार कर रही है। और अहाता अदालत से भी यहाँ पर वर्कर्स को गिरफ़्तार किया गया। जो शहरी जिन्हें अदालत ने डिस्चार्ज किया है उन्हें दोबारा गिरफ़्तार किया है। और अब प्रिजन वैन्स यहाँ मंगवाई जा रही हैं जो कि इस पूरे जुडिशल कम्प्लेक्स में पुलिस एहलकार जाकर वो मायना कर रहे हैं, देख रहे हैं कि कोई और वहाँ पर मौजूद गिरफ़्तार जो जिनको अफराद को डिस्चार्ज किया है कोई फ़र्द मौजूद तो नहीं, उसे भी गिरफ़्तार करके अब यहाँ से ले जाया जाए। हैदर, आप बताइए कि कितने लोग हैं इस वक्त वहाँ जो अंदर बैठे हैं गिरफ्तारी से बचने के लिए? जी, ये 40 के करीब जो थे अफराद जिनकी गिरफ़्तारी के लिए पुलिस यहाँ मौजूद रही और इनमें से अक्सर को गिरफ़्तार किया जा चुका है और यहाँ से प्रिजन वैन्स में यहाँ से मुंतकिल किया जा चुका है। जी, ताजिर रहनुमा हनीफ गौहर ने कहा है कि सिंध में ज़मीनों पर कब्जों की 3 साल से शिकायतें कर रहे थे लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई, मगर अब आर्मी चीफ का डंडा चला है तो चीज़ें बेहतर होना शुरू हो गई हैं। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में हनीफ गौहर ने कहा कि सिंध की एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स दरअसल इंक्रोचमेंट फोर्स है जो ज़मीनों पर कब्जे करती है। उन्होंने सिंध में मुबैना सिस्टम के खिलाफ एक्शन शुरू होने का एतराफ़ किया है। हमने पहले भी बताया था आर्मी चीफ को, जब अभी ये मुलाकात हुई थी और इससे पहले 2 महीने पहले मुलाकात हुई थी, लेकिन उस 2 महीने की मुलाकात में भी हमने आर्मी चीफ साहब से ये सारी गुजारिशात की थी कि आप इन्वेस्टमेंट लाने के लिए बात करते हैं तो इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में कैसे कोई लेकर आएगा कि जबकि यहाँ पे सारा माफिया काम कर रहा है शहर के अंदर। जब तक ये सिस्टम खत्म ना किया जाएगा, जमीनों पे कब्जे खत्म नहीं होंगे, जो पुलिस चौथो पुलिस और ये रेवेन्यू के सारे अफसरान ये सब के सब मिले हुए आपस के अंदर। बस हम जाते हैं SHO के बस में कुछ नहीं होता। हम अपने आप को समझते हैं कि जो हम अपने साथ हुई थी ज्यादती की एक FIR तक नहीं कटवा सकते, तो हम बताएं कि हम अपने आप को बहुत ताकतवर समझते हैं शहर में रहने वाले, लेकिन हमें उस वक्त मालूम होता है कि जनाब हमारी तो ये हैसियत है कि हम अपने साथ वकुआ हुआ हमारे साथ ज्यादती हुई भी, हमारी जमीन पे कब्जा हुआ हुआ, हमारे दफ्तर पे कब्जा हुआ हुआ, हमारी DVR निकाल के लेके गए, हमारे लैपटॉप उठा के लेके गए, हमारे दफ्तर का कैश उठा के लेकर गए, लेकिन हम इतने बेबस हैं कि हम अपनी FIR भी नहीं कटवा सकते। तो ये सब कुछ हमारे साथ हुआ जो मैं आपसे बात बता रहा हूँ। सही, मैं आपसे ये गुजारिश करूं कि जब आर्मी चीफ को हमने एक मरतबा कहा और अब जब दोबारा 2 महीने के बाद कहा तो ये उसका शाखसाना है कि आर्मी चीफ ने तब अपना डंडा उठाया और क्लियर इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि मुझे ये सिस्टम नहीं चाहिए इस शहर में, अब इस सिस्टम को कोलैप्स करें, खत्म करें। तो अल्लाह का शुक्र है कि देर आए दुरुस्त आए। अफराद को बदलने से क्या ये सिस्टम आपको लगता है कोलैप्स कर जाएगा, खत्म हो जाएगा, या इसके लिए ज्यादा जरूरत सबसे पहले तो ये कि नीयत हो, इंटेंट हो आपकी ये सिस्टम खत्म करने की? आप वजह फरमा रहे हैं जब तक सियासी सरपरस्ती खत्म नहीं होगी। आप ये देखें जो इंतजामिया है वो सियासी लोगों के अंडर में होती है, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी हो चाहे वो पुलिस हो, उन्हें ये इल्म होता है, वो देखते हैं ऊपर कि ऊपर सियासी लोगों की पॉलिसी क्या है। जब तक सियासी लोग अपनी पॉलिसी को चेंज नहीं करेंगे तो ये सिस्टम नहीं खत्म हो सकेगा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने दौरे चीन के 6ठे रोज़ ग्वांगझू में इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस की सदारत की। कॉन्फ्रेंस में चीन और हांगकांग की 60 से ज़ायद नुमाया कंपनीज के हुकाम शरीक हुए। कॉन्फ्रेंस में पाक चाइना फ्री ट्रेड के बारे में तजावीज़ और सिफारिशात का जायजा लिया गया। मरीम नवाज ने पंजाब को चीनी कंपनीज के लिए लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी करार दिया। इस बारे में आपको तफसीली रिपोर्ट दिखाते हैं।
چین کے شہر گوانزو پہنچنے پر وزیر اعلیٰ مریم نواز کے اعزاز میں اسٹیٹ ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ گوانزو کے وائس گورنر زینگ گوزی سے ملاقات میں مریم نواز کا کہنا تھا کہ دورہ چین میں بہت کچھ جاننے، سمجھنے اور دیکھنے کا موقع ملا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مریم نواز کی آمد کو خوش بختی سمجھتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے بعد میں انویسٹمنٹ کانفرنس کی صدارت کی، جس میں صحت، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، زراعت، IT اور دیگر شعبوں کے نمائندے شریک ہوئے۔ چینی کمپنیوں نے پنجاب میں سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ مریم نواز نے فوکل پرسن مقرر کرنے کے علاوہ ورکنگ گروپ اور ہیلپ ڈیسک قائم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ چینی کمپنیوں کو ون ونڈو آپریشن کے تحت سہولتیں ملیں گی۔ پنجاب میں زیرو ویسٹ مشن شروع ہو چکا ہے۔ ویسٹ کو قابل تجدید انرجی میں تبدیل کرنے کے منصوبے شروع کر رہے ہیں۔ نینو ٹیکنالوجی کے ذریعے زرعی انقلاب برپا کیا جا سکتا ہے۔ سستی بجلی کے لیے ونڈ مل، سولر انرجی اور قابل تجدید انرجی ذرائع پر پوری توجہ دی جا رہی ہے۔ ایکو سسٹم میں بہتری کے لیے اصلاحات بھی متعارف کرائی جا رہی ہیں۔ میگا سولرائزیشن پروجیکٹ میں چینی کمپنیوں کے اشتراک کا خیر مقدم کریں گے۔ ای کامرس انکیوبیٹر سینٹر اور ای لرننگ میں بھی سرمایہ کاری کو ویلکم کریں گے۔ چینی کمپنیاں نواز شریف IT سٹی میں بھی سرمایہ کاری کر سکتی ہیں۔ مری میں تجاوزات کے خلاف پنجاب حکومت کو آپریشن مری کے عوام نے مسترد کر دیا۔ لوور ٹوپا مری میں گرینڈ جرگے نے فیصلہ کیا کہ احتجاجات ختم کرنے کے خلاف 27 دسمبر کو شٹ ڈاؤن ہڑتال کی جائے گی۔ احتجاج میں سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور سابق MNA صداقت عباسی کے علاوہ تحریک انصاف، پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام کے رہنما اور کارکنوں نے شرکت کی۔ حکومت پنجاب کے مری ڈیولپمنٹ پلان کے تحت جھیگا گلی بازار کی ری ماڈلنگ کی جا رہی ہے۔ مال روڈ پر سیکشن 4 اور ایکسپریس وے پر تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے۔ ملک میں جعل ساز نت نئے طریقوں سے عوام کو لوٹنے لگے ہیں۔ عوام مالی معاملات میں احتیاط کریں۔ نیب نے وارننگ جاری کر دی ہے، کہا احتیاط پچھتاوے سے بہتر ہے، باخبر رہیں اور محفوظ رہیں۔ نیب نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ غیر رجسٹرڈ ہاؤسنگ اسکیموں کی فائلیں نہ خریدیں۔ ATM کارڈ بلاک ہونے کے پیغامات جعلی ہوتے ہیں، ایسے پیغامات کا نہ جواب دیں، نہ کوئی تفصیل فراہم کریں۔ اس کے علاوہ سرمایہ کاری کے بدلے میں بڑے انعام کا وعدہ بھی فراڈ ہوتا ہے، اس کے جھانسے میں نہ آئیں۔ نیب نے عوام سے کرپٹو کرنسی کی آن لائن ٹریڈنگ کے فراڈ سے بھی محتاط رہنے کا کہا ہے۔ پرائیویٹ لون ایپس بھی فراڈ کی ایک قسم ہے، اس پر بھی اعتبار نہ کیا جائے۔ پونزی اسکیمز کا فراڈ بھی زوروں پر ہے۔ اس کے علاوہ آن لائن لاٹری کی اسکیمز کے فراڈ سے بھی بچا جائے۔ نیب نے پیغام میں کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ فنڈز کے جعلی پیغامات بھی بڑھ گئے ہیں۔ اس کے علاوہ فارن کرنسی کی آن لائن ٹریڈنگ بھی فراڈ ہے۔ نیب نے عوام سے کہا کہ عوام اپنے بینک اکاؤنٹ کی معلومات کسی کو نہ دیں، زیادہ اور غیر حقیقی منافع کی لالچ میں نہ آئیں، تصدیق کر لیں کہ سرمایہ کاری کی اسکیم مجاز اتھارٹی سے منظور شدہ ہے۔ کراچی میں یونیورسٹی روڈ پر 84 انچ قطر کی پانی کی سپلائی لائن تیسری بار ٹوٹ گئی۔ شہری جو پہلے ہی 2 بار پائپ لائن ٹوٹنے سے پانی کی کمی کا شکار تھے، اب مزید پریشان ہو گئے ہیں۔ ترجمان واٹر بورڈ کے مطابق کراچی کو 70% پانی کی سپلائی پھر معطل ہو گئی ہے۔ پانی کی سپلائی لائن BRT ریڈ لائن کے تعمیراتی کام کے دوران ٹوٹی ہے۔ اس سے پہلے واٹر بورڈ نے 28 نومبر کو پانی کی اسی لائن کے ٹوٹنے پر BRT کانٹریکٹر سے 3.5 کروڑ روپے ہرجانے کا مطالبہ کر دیا۔ یہ رقم واٹر بورڈ نے پانی کی پائپ لائن کی مرمت پر خرچ کی تھی۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان سیریز کے تیسرے اور آخری T20 میچ کا ٹاس خراب موسم اور کم روشنی کے باعث تاخیر کا شکار ہے۔ 3 میچز پر مشتمل سیریز میں جنوبی افریقہ کو 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل ہے۔ ویمن انڈر 19 ایشیا کپ کرکٹ کل سے ملیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں شروع ہو رہا ہے۔ افتتاحی روز روایتی حریف پاکستان اور بھارت بھی مد مقابل آئیں گے۔ میچ کی تیاری کے لیے پاکستان ویمن انڈر 19 نے ٹریننگ سیشن کیا۔ کوالالمپور میں ویمن انڈر 19 ایشیا کپ اتوار سے ملیشیا میں شروع ہوگا۔ روایتی حریف بھارت کے خلاف پہلے امتحان سے قبل پاکستان ٹیم نے سلنگور ٹرف کلب میں بھرپور پریکٹس سیشن کیا۔ کھلاڑیوں نے کوچز کی نگرانی میں فزیکل ٹریننگ کی، 3 گھنٹے نیٹ پر بیٹنگ اور بالنگ کی مشقیں کی۔ ویمن انڈر 19 ایشیا کپ میں پاکستان ٹیم اپنا پہلا میچ اتوار کو مایوماس اسٹیڈیم میں روایتی حریف بھارت کے خلاف کھیلے گی۔ میچ پاکستانی وقت کے مطابق صبح 11 بجے شروع ہوگا۔ کراچی ٹیپ بال پریمیئر لیگ کا آج سے DHA اسپورٹس کلب میں آغاز ہو رہا ہے۔ پہلے میچ سے پہلے ایونٹ کی افتتاحی تقریب جاری ہے۔ ایونٹ کا پہلا مقابلہ DHA دی بنگز اور کلفٹن پاپولر کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچز جیو سپر سے براہ راست نشر کیے جائیں گے۔ کسٹمز نے FBR ٹرانسفارمیشن پلان کے تحت فیس لیس اسیسمنٹ سسٹم کی پائلٹ پروجیکٹ کا آغاز کر دیا۔ چیف کلیکٹر کسٹمز اپریزمنٹ جمیل ناصر نے بتایا کہ 14 دسمبر کی رات 12 بجے کے بعد سے داخل ہونے والے گڈز ڈکلیریشن کو سینٹرل اپریزنگ یونٹ بھیجا جائے گا۔ کسٹمز ہاؤس کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ فیس لیس اسیسمنٹ سسٹم محکمہ کسٹمز میں اصلاحات کا حصہ ہے۔ اس کا مقصد کلیئرنس کی رفتار کو تیز، آسان اور شفاف کر کے تجارتی سہولت فراہم کرنا ہے۔ اس سے ٹیکس دہندہ اور ٹیکس افسران کے درمیان رابطوں میں کمی آئے گی۔